बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर तौसीफ़ और मेरा यूट्यूब चैनल चल रहा है इतने अरसे से, और मैं इसके बाद आपको होम्योपैथी के बारे में कुछ ना कुछ शेयर करते रहता हूं, कुछ छोटे लेक्चर्स की ज़रूरत में, ताकि आपके लिए कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन मिलती रहे आपको होम्योपैथी में कौन कौन सी चीज़ें अवेलेबल हैं जो आपकी मदद कर सकती हैं छोटे मोटे अमराज के सिलसिले में, छोटे मर्ज़ वगैरह इस तरह की जो मतलब आपकी हेल्प हो सकती है आसानी से। और शुरू के लेक्चर से मैंने आपको अपनी कुछ दवाइयाँ भी बताई थी कि ये लेके रखने अपने पास आप लोग, तो वो भी आप पुराने मेरे लेक्चर्स में देख सकते हैं। यहाँ मैंने आपको बताया था इंपॉर्टेंट मेडिसिन वगैरह, तो वो एक सेट है 25 मेडिसिन का और 42 एंड वो आपके काम आ सकती हैं घर में रखने। तो मेरा आज का जो टॉपिक है वो है पैरालिसिस के बारे में, फालिज के बारे में। फालिज ये जिस्म के एक हिस्से में अचानक आपका एक जिस्म का एक हिस्सा राइट या लेफ्ट हिस्सा काम करना बंद कर देता है, उसमें बाजू टांग वगैरह सब शामिल है, बाजू आँखें शाखें भी, ये सेट पूरे। ये बेसिकली जो होता है, ये जो ब्रेन का जो एक सेरिब्रल हेम्फेसायर है, तो उसमें अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसके जो अपोजिट साइड होती है वो वाला हिस्सा आपका काम करना बंद करता है। लेकिन अगर ये ब्रेन स्टेम के एरिया में आ जाए तो फिर आपके जिस्म के दोनों हिस्से काम करने बंद कर देते हैं। बहरहाल ये एक है, मतलब एक प्रॉब्लम है। खुदा ताला सबको बचा के रखे और किसी के मोहताजी ना दिखाए। ये मतलब फालिज के बारे में हमेशा हर एक को मैं दुआ देता हूँ, अल्लाह आप सबको बचा के रखें। लेकिन बहरहाल जैसे भी है, एक प्रॉब्लम है, होती है, लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है, तो मैंने सोचा कि इसके बारे में छोटा मोटा ज़रूर आपको जो भी बता सकता हूँ उसके बारे में ज़रूर शेयर कर लूँ आपसे। अब ये होता है ऐसे कि बाज़ औक़ात ये आपके ना ब्रेन में या तो आपकी हाई बीपी रहता है और आपको पता नहीं चलता, आपका बहुत ज़्यादा ब्लड प्रेशर हाई रहने लग जाता है। हाई ब्लड प्रेशर से होता सिर्फ ये है कि उससे बाज़ औक़ात ना कोई क्लॉट आ जाता है आपके उसमें ब्रेन में, या कोई शरीयान फट जाती है, कोई ब्रेक आर्टरीज होती हैं वो ब्लॉक हो जाती हैं अचानक ब्रेन में। तो ये बेसिक जो है ये जो इसकी जो वजह है वो वजह उसमें ये शामिल है। क्लॉट हो गया, इतनी शरीयानें तंग हो गई, ये फट गई शरीयान, तो आप मतलब ये इसके बेसिक रीजंस हैं इसके, जिसकी वजह से आपको जो है ना वो, या अगर अल्लाह न करे खुदा न खास्ता, पहले ही मैंने वो कहा था कि हेडेक वाले खंड में मैंने लेक्चर में बताया था कि ब्रेन ट्यूमर या कोई कैंसर ब्रेन में या कोई ऐसी रसूली बन गई है ब्रेन के अंदर, तो वो उसकी वजह से भी बाज़ औक़ात ये हो सकता है आपको। तो बहरहाल ये तो थी बड़ी बड़ी जो बातें थी। बेसिकली ये है कि जब भी आपको कोई ऐसी चीज़ हो तो इसकी निशानियों में होता है कि आपको मतली या वॉमिट या इस तरह की चीज़ें शुरू हो जाती हैं, और चाल भी आपकी लड़खड़ाने लग जाती है, आप चल नहीं सकते सही तरीके से, आप लड़खड़ाते हैं चलते हुए, ये बड़ी निशानी है। लेकिन बहरहाल इसका कोई मैंने देखा है जो चंद मतलब हमारे करीबी अजीज़ भी थे, उनको पता भी नहीं चला कि अचानक हुआ है उनको। तो वो लेकिन मैं समझता हूँ ये कि इतने अरसे में कि आप कुछ ना कुछ तो कोई ना कोई रीज़न तो बनता तो है ना उस चीज़ के लिए। तो वो रीज़न यही मैंने बताया जैसे आपको कि आपका ब्लड प्रेशर हाई रहता होगा, या आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है और उस वजह से आपको प्रॉब्लम हो जाती है। इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें हैं। और अगर तो मतलब इस तरह के अगर कोई मसला है तो आप लाज़मी बात है आप खुद अपने टेस्ट भी करवा सकते हैं। लेटेस्ट जो आपकी जो भी आपको पता चल जाएगा आपके बारे में कि मतलब आपने क्या, आपको प्रॉब्लम क्यों हो रही है या क्या मसले हो रहे हैं आपके साथ, आप ज़रूर डिस्कस कर लें किसी अपने करीबी डॉक्टर से जो भी आपके पास अवेलेबल है। यार मुझे ये महसूस होता है, ऐसे होता है, तो अल्लाह करे अगर ऐसी चीज़ से भी आपको कोई पता चल जाए तो आप पहले उसका कोई ऐसी मेडिसेशन या ऐसी कोई दवाई ले सकते हैं या एहतियाती तदबीर इस्तेमाल कर सकते हैं कि आप आने वाली बड़ी प्रॉब्लम से बच सकें। तो ये तो होता है इस तरह का, ये हो जाता है। तो जो फालिज है, तो इसके बारे में जो होम्योपैथी है उसमें थोड़ा बहुत ही है, मैं ऐसी बताऊँ आपको कि वो नहीं है। शुरू में ही होता है इमीडिएटली अगर आप करें। अभी तो खैर बड़े अच्छे इलाज आ गए हैं एलोपैथी में भी फालिज के। इमीडिएटली इंजेक्शन लग जाता है, इमीडिएटली वो डिज़ोल्व कर लेते हैं, इमीडिएटली उसका हल निकाला जा सकता है। फिर वही बात आ जाती है कि वहाँ तक पहुँचना है, आपने पहुँचना तो लाजमी है ताकि आपको इमीडिएटली वो इंजेक्शन भी लग सके और आपको वो, इसके बारे में भी काफ़ी बेहतर चीज़ें आ चुकी हैं। जहाँ तक होम्योपैथी का ताल्लुक है, इसमें जो मदर टिंचर यूज़ होते हैं मैं आपको बता देता हूँ, वो काइंडली नोट कर लीजिएगा। वो है जिलसीमियम और आर्निका, ये दो बड़े अच्छे मदर टिंचर्स हैं। लेकिन ये भी मैंने आपको जैसे बताया कि ये इमीडिएट कंडीशन में काम करते हैं, अर्जेंट फ़ौरन अगर ये दे दिए जाएँ, तो इसलिए ये ध्यान में रखिएगा कि ये फ़ौरन काम करते हैं विदिन डेज़, मतलब 2-3 दिन के अंदर, 3 दिन में आप इमीडिएटली अगर ये इस्तेमाल करा दें तो ये दोनों मदर टिंचर बहुत अच्छे हैं, जिलसीमियम भी और ये आर्निका। ये मदर टिंचर में 5-5 कतरे दोनों के भी आप दे सकते हैं या वक्फे से भी दे सकते हैं दोनों को। दिन में 3-4 मरतबा दें, ये इंशाल्लाह इससे भी बहुत फ़र्क पड़ जाता है।
اس کی وجہ سے اس کی مین میڈیسن ہے. اس کی مین میڈیسن میں سب سے بڑی جو 30 پوٹینسی ہم یوز کرتے ہیں وہ کاسٹیکم ہے. کاسٹیکم 200 میں، میں نے خیر کاسٹیکم 200 میں دیتا ہوں لوگوں کو ہمیشہ. تو کاسٹیکم 200 ہے. جنسیمیم بھی 200 میں استعمال کرائی ہے. جو جنسیمیم میں نے آپ کو مدر نیچر میں بتائی ہے، جنسیمیم بھی 200 میں استعمال ہوتی ہے. اور کاکولس بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں 200 میں. یہ بھی برین ریلیٹڈ دوائیاں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. پلمبم بھی 200 پوٹینسی. اس میں زیادہ سب دوائیاں تقریباً 200 پوٹینسی میں. اس میں 30 پوٹینسی کوئی اتنا خاص کام نہیں کرتی ہے. اس لیے امیڈیٹلی جو بھی دوائی دینی ہے آپ نے وہ 200 پوٹینسی میں دینی ہے. اگنیشیا بھی ہے، کونیم بھی ہے. لیکن جو بنیادی طور میں نے آپ کو بڑی بڑی دوائیاں بتائی ہیں جو اس میں استعمال ہوتی ہیں وہ وہی ہیں. کاسٹیکم ہے اور جنسیمیم ہے اور کاکولس ہے. یہ آپ استعمال کریں تو 200 پوٹینسی میں اس سے بھی ان شاء اللہ تعالیٰ فرق پڑ جائے گا فوری طور پہ. اس کے بعد میں بتاتا ہوں جو کمبینیشن ہے فالج کے لیے استعمال ہوتا ہے. کمبینیشن میں لازمی آتا ہے وہ 3 یا 4 دوائیاں جو میں بتاتا ہوتا ہوں مکس کرتا ہوتا ہوں میں. اس میں کاسٹیکم، کالیفاس اینڈ جنسیمیم، یہ تینوں پوٹینسیاں آپ ملائیں. اور 30 میں تو خیر اتنا زیادہ کام نہیں ہے، 200 پوٹینسی میں ملا لیں. اور یہ ملا کے تینوں پوٹینسیاں جو ہے آپ یہ 5 کرتے ہیں دن میں 4 یا 5 مرتبہ دینا شروع کریں. اس سے بھی امیڈیٹلی ماشاءاللہ ریلیف مل جاتا ہے فالج والے پیشنٹ کو. یہ بھی استعمال کر سکتے ہیں آپ. تو اس کے بعد آخر میں بتاتا ہوں تو میں آپ کو بایو کیمی کے بارے میں کہ جو بایو کیمی کی جو 12 ایشو سالٹس ہوتے ہیں اس میں سے کون سا سب سے اچھا ہمارا جو استعمال ہوتے ہیں اس میں فالج میں. اس میں کالیفاس اور میگنیشیم فاس ہیں. یہ بیسیکلی وہ سالٹس ہیں جو کہ آپ کے برین کے سیلز میں پائے جاتے ہیں. یہ دونوں ہی بڑے کامیاب ہیں، کالیفاس بھی اور میگنیشیم فاس بھی. یہ 3x میں استعمال کرائیں. بے شک ان کو وقفے سے تھوڑا سا گیپ دے کے استعمال کرا دیں. دونوں کو استعمال کریں. 4 گولیاں دن میں 4 مرتبہ منیمم ہے اس کی. 5 مرتبہ بھی کر سکتے ہیں آپ. 20 گرین یا 22 گرین تک اس کی خوراک یہ ریڈی میڈ آپ کو بازار سے مل جاتی ہے. اس کی دوائی یہ آپ استعمال کرا سکتے ہیں. ان دوائیوں کے ساتھ بھی کرا سکتے ہیں ان کو استعمال جو میں نے بتائی. آپ اس میں مدر ٹنکچر بھی استعمال کرائیں، 200 پوٹینسی والی دوائی بھی استعمال کرائیں اور آخر میں بایو کیمک بھی استعمال کرائیں. باقی جہاں تک رہ جاتا ہے آخر لیکچر کے میرا آگے اس میں ڈائٹ کے بارے میں بات کرتا ہوں. تو اس میں ایز سچ کوئی ڈائٹ کا بس یہی ہے کہ آپ مطلب اوور آل ہی ایک بڑی بات سمجھائی گئی ہوئی ہے سب کو کہ بھائی رات کا کھانا ہلکا کھائیں. پہلی بات ہے. دوسری بات یہ اوور آل بھی جو ہے نا آپ بہت زیادہ گوشت اور یہ اور ان چیزوں سے پرہیز کریں. یہ نارمل ہے کہ اگر آپ ان سے پرہیز کریں گے تو آپ کا بی پی شی پی ذرا ٹھیک رہے گا. سبزیوں کی طرف میکسیمم توجہ دیں. زیادہ تر سبزیاں کھایا کریں. ایکسرسائز لازمی کریں. آپ واک کیا کریں، لمبی ایکسرسائز کریں گے اس سے بھی آپ کا کافی فرق پڑ جاتا ہے. ہارٹ بیٹ تیز ہوتی ہے تو شریانوں میں جاتا ہے، خون بھی گھومتا ہے اپنی جگہ سے زیادہ اچھے طریقے سے. اس سے بھی بہت فرق پڑ جاتا ہے آپ کی صحت میں. تو بعض اوقات کافی ساری ایسی بیماری ہیں جن کا آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا نا، آپ ان سے بھی بچ جاتے ہیں. تو ایکسرسائز کریں، فروٹ وغیرہ زیادہ کھائیں، سبزی زیادہ کھائیں، ہلکی خوراک کھائیں، گوشت وغیرہ سے پرہیز کریں. گوشت کھائیں ضرور لیکن مطلب ہے کہ میڈیوکر مطلب کم کھائیں. ہفتے میں 1 آدھی دفعہ گوشت بھی کھا لیا. اس طرح اپنے آپ کو رکھیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو پرابلم نہیں آئے گی. تو مجھے اگلے لیکچر تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اس وقت تک کے لیے خدا حافظ.